बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। सबक का आगाज़ करते हैं। बाब नंबर 7, पाकिस्तान की ख़ारजा ताल्लुकात। अज़ीज़ तलबा, आज हम शुरू करेंगे मश्की सवालात में से सवाल नंबर 7। सवाल है हमारा, मसला कश्मीर की इब्तिदा और इर्तिका की वज़ाहत करें। इम्तहानी नुक्ता नज़र से काफ़ी अहमियत का हामिल ये सवाल है। मसला कश्मीर जिसकी जड़ें कई दहाइयों पर मुहित हैं, पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़े की वो वजह है जिसने अभी तक इन दोनों ममालिक के माबैन ताल्लुकात को खुशगवार नहीं होने दिया। इस मसले का बीज सर सिरिल रैडक्लिफ ने बोया जब उन्होंने तक़सीम हिंद का मंसूबा तैयार किया। हदबंदी कमीशन कायम हुआ तो उसके सरबराह सर सिरिल रैडक्लिफ थे। उन्होंने कांग्रेस के साथ गठजोड़ करके पाकिस्तान को बहुत से जो मुस्लिम अक्सरियती इलाके हैं उनसे महरूम किया। बहुत सी रियासतें ऐसी थी जो ख़ुद मुख्तार रहना चाहती थीं और वो अपने मुस्तकबिल का फ़ैसला ख़ुद करना चाहती थीं। तो उनमें एक रियासत कश्मीर भी थी जिसकी क़याम पाकिस्तान के वक्त तकरीबन जो है वो 80% से ज़ायद आबादी जो थी वो मुसलमानों की थी। तो इनकी भी ये ख्वाहिश थी कि अपने तारीख़ी पस मंज़र के हवाले से पाकिस्तान के साथ इनका इल्हाक़ हो। लेकिन सर सिरिल रैडक्लिफ की नाक़िस मनसूबाबंदी और गैर मुनसिफ़ाना तक़सीम ने जो है इलाके जो भारत के सुपुर्द किए, उनमें गुरदासपुर जो था इलाका वो इस हवाले से अहमियत का हामिल था कि भारत को ये इलाका देने की वजह से उसकी रसाई कश्मीर तक हो गई और उसने गुरदासपुर के रास्ते अपनी फ़ौज कश्मीर में दाखिल करके वहाँ पर अपना तसल्लुत कायम किया। इस तरह सर सिरिल रैडक्लिफ ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान दुश्मनी का वो बीज बोया जब तनावर दरख्त तो बन चुका है, लेकिन अभी तक इस दुश्मनी को ख़त्म नहीं किया जा सका, क्योंकि इसमें दोनों मुल्क अपना अपना मौक़िफ़ रखते हैं। पाकिस्तान जो है वो कश्मीर को अपनी शहरक करार देता है और इंडिया इसे यानी भारत इसे अपना अटूट अंग करार देता है। लेकिन जो भारत का कब्ज़ा है कश्मीर पर वो सरासर गैर कानूनी है। आइए अब तफसील से सवाल को पढ़ते हैं। तो सबसे पहले तारीख़ी पस मंज़र का जायज़ा लेते हैं। पाकिस्तान और भारत के माबैन मसला कश्मीर शुरू से वजह तनाज़ा चला आ रहा है। हमने पीछे पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात भी पढ़े थे, तो उसमें सबसे पहली अव्वल सतर थी वो यही थी कि पाकिस्तान और भारत के माबैन कशीदा ताल्लुकात की सबसे बड़ी वजह मसला कश्मीर है। क़याम पाकिस्तान के वक्त कश्मीर की 80% आबादी मुसलमान थी। इनके और वहाँ के मुसलमानों की ख्वाहिश थी कि कश्मीर को पाकिस्तान में शामिल किया जाए, लेकिन वहाँ का डोगरा राजा हरी सिंह पाकिस्तान और मुसलमानों के ख़िलाफ़ था। उसने इंतहाई यारी से काम लेते हुए कश्मीर का इल्हाक़ भारत से कर दिया और भारतीय फ़ौजों को कश्मीर में दाखिल करके यहाँ भारत का तसल्लुत कायम कर दिया। इस पर कश्मीरी मुसलमानों ने अलम जहाद बुलंद किया और वादी के करीबन 1/3 हिस्से को फ़ौजों से आज़ाद करा लिया। कश्मीरियों का फ़ौजों से आज़ाद कराया जाने वाला ये हिस्सा आज जो है नक्शे पर आज़ाद कश्मीर के नाम से जाना जाता है। ये वो जंग थी जो भारत ने 1948 में मुसल्लत की थी और पाकिस्तान को भी इसमें शामिल किया था। मकसद ये था कि अभी इस मुल्क को बने 1 साल का अरसा भी नहीं गुज़रा था, लिहाजा इनके पास दिफाई एतबार से कुछ भी मौजूद नहीं था पाकिस्तानियों के पास, लेकिन रब पर तवक्कुल और भरोसा था जिसके बुनियाद पर ये जंग लड़ी गई और उसके साथ कश्मीरियों का भरपूर साथ दिया गया और कश्मीरियों के इसी हौसला अफजाई ने कश्मीरियों को अपने कुछ इलाके को आज़ाद करने के काबिल बनाया। अगला है जी मसला कश्मीर सलामती कौंसिल में। अब कश्मीरी मुजाहिदीन ने भारतीय फ़ौजों को हर तरह से पसपा करने में कामयाब हुई और भारतीय फ़ौजें जो हैं वो बुरी तरह से कश्मीरी मुजाहिदीन के सामने नाकाम हो रही थी और जो कब्ज़ा कश्मीरी मुजाहिदीन ने इलाके पर किया था भारत उसको छुड़वाने में भी नाकाम रहा। तो अब जब उसको अपनी नाकामी नज़र आई तो इस नाकामी से बचने के लिए वो ये मसला सलामती कौंसिल में ले गया। सलामती कौंसिल अक़वाम मुत्तहिदा का एक बाइख्तियार इदारा है जो कि दुनिया में पैदा होने वाले अमन व अमान के मसाइल को हल करने में एक फ़ाल किरदार अदा करता है। अब भारत जब वहाँ गया तो उसने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि चूँकि कश्मीर का इल्हाक़ भारत से हो चुका है और कश्मीर भारत का हिस्सा है, तो लिहाजा अब
یہ جو ہے پاکستان نے کشمیر پر جو حملہ کیا ہے اور اس نے در حقیقت بھارت پر حملہ کیا ہے، جو ایک سراسر غلط موقف تھا۔ پاکستان نے کشمیر کے بھارت کے ساتھ الحاق کی قانونی حیثیت کو چیلنج کیا، کیونکہ الحاق کا اختیار وہاں کے عوام کو تھا، نہ کہ راجا کو۔ لہٰذا جب کشمیر کے بھارت کے ساتھ الحاق کی قانونی حیثیت کو چیلنج کیا گیا اور سلامتی کونسل کو پاکستان نے جو صحیح حالات سے ان سے آگاہ کیا اور اس بات کو پر زور دیا اور یہ موقف اختیار کیا کہ کشمیر کے مستقبل کا فیصلے کا حق جو ہے وہاں کے ہندو راجا کو نہیں بلکہ عوام کو ملنا چاہیے۔ سلامتی کونسل نے قرارداد کے ذریعے جو جنگ کشمیر میں جاری تھی اسے بند کروایا، لہٰذا 1 جنوری 1949 کو جنگ بندی عمل میں آئی۔ یعنی اس تناظر میں ہم دیکھیں تو مسئلہ کشمیر 1948 میں سلامتی کونسل میں پیش ہوا، اور یہ وہ مسئلہ ہے جس پر اقوام متحدہ کا یہ ادارہ بھی ناکامی سے دوچار ہے اور ابھی تک اس مسئلے کو حل کرانے میں کچھ فعال کردار ادا نہیں کر سکا۔ آگے کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ، تو سلامتی کونسل نے پاکستان کے اس موقف کو تسلیم کر لیا کہ کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ ریاست کے عوام کی مرضی کے مطابق اور ہوگا، اور اس مقصد کے لیے اقوام متحدہ کی زیر نگرانی استصواب رائے کرایا جائے گا۔ یعنی اقوام متحدہ نے بھی اپنے تئیں جو ہے وہ یہ کوشش کی کہ کشمیر کے مسئلے کو حل کیا جائے، اس کے لیے قراردادیں بھی منظور ہوئیں، اور جو قرارداد سلامتی کونسل نے منظور کی پاکستان اور بھارت دونوں نے منظور کر کے جنگ بند کی تھی، اور ابھی بھی یہ اندیشہ تھا کہ بھارت جنگی خلاف ورزیاں کرے گا، تو لہٰذا ان جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کو روکنے کے لیے بھی اقوام متحدہ نے جنگ بندی لائن کی نگرانی کے لیے اپنے مبصر مقرر کیے۔ اب بھارت کی ٹال مٹول کی پالیسی، یعنی پہلے تو جب اسے اپنی مجبوری اور لاچاری نظر آ رہی تھی، ناکامی نظر آ رہی تھی، تو اس نے اقوام متحدہ کی قرارداد کو منظور کر لیا اور اس بات پر راضی ہو گیا کہ کشمیر میں استصواب رائے کروایا جائے گا، اور اب یہ جو ہے توقع کی جا رہی تھی کہ اب یہ مسائل جو ہیں وہ حل ہو چکے ہیں، تو اب جلد ہی کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ کر دیا جائے گا اور اقوام متحدہ یہ کام خود اپنی نگرانی میں کروائے گا۔ اقوام متحدہ نے بھی اس حوالے سے کچھ کوششیں کی، لیکن چونکہ جو دوسرا ممبر تھا بھارت، وہ اس معاملے میں پرخلوص نہیں تھا، اس نے کشمیر میں آزادانہ استصواب رائے کی راہ میں روڑے اٹکانے شروع کر دیے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ کشمیر کی عوام چونکہ اس کی اکثریت مسلمان کی ہے اور لہٰذا مسلمان ہر حال میں پاکستان میں شمولیت کا فیصلہ کریں گے، لہٰذا اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے آج کل کرنا شروع کر دیا، ٹال مٹول شروع کر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی وہاں پر اپنی کثیر فوج جو ہے وہ داخل کر دی، اور جب اس کی فوجیں وہاں پر بڑی مقدار میں، بڑی تعداد میں آ گئیں، تو اس نے کشمیر کو اپنا اٹوٹ انگ یعنی نہ ٹوٹنے والا حصہ قرار دیتے ہوئے استصواب رائے سے صاف انکار کر دیا۔ اس طرح مسئلہ کشمیر اب تک حل طلب ہے۔ عزیز طلبہ، یہ وہ مسئلہ ہے جو اقوام متحدہ کے جو ہے ایوانوں میں موجود ہے اور کئی دہائیوں سے اس پر آوازیں اٹھائی جاتی رہی ہیں۔ حالیہ بھی اگر آپ دیکھیں تو مسئلہ کشمیر کو اجاگر کیا گیا ہے، پاکستان نے پھر اس کو ایک دفعہ عالمی دنیا میں اجاگر کیا ہے۔ کشمیری لاک ڈاؤن کا شکار ہیں اور کئی مہینے بیت گئے ہیں، ان کی آواز سننے والا کوئی نہیں۔ تو جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہو جاتا، جنوبی ایشیا میں امن اور جنوبی ایشیا کی ترقی کا خواب دیکھنا بالکل بھی صحیح نہیں ہے۔ تو جب تک بھارت اور پاکستان مل کر اس مسئلے کو حل نہیں کر لیتے، اس خطے میں امن نہیں ہوگا۔ عزیز طلبہ، آج کا سبق یہاں تک، کل انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔